वज़ीर आज़म इमरान खान का दौरा अटक। वज़ीर आज़म ने जदीद सहूलतों से लेस जच्चा व बच्चा हस्पताल का संग बुनियाद रख दिया। हुकूमत पंजाब 200 बिस्तरों पर मुश्तमिल हस्पताल को 2 साल की मुद्दत में मुकम्मल करेगी। वज़ीर आज़म अटक से मुंतखब अरकान पार्लियामेंट और PTI क़यादत से भी मिलेंगे। वज़ीर आज़म अवामी इज्तिमा से खिताब भी करेंगे। IT के शोबे में दुनिया में तेजी से तरक्की हो रही है। मुस्तक़बिल में इंसानी ज़िंदगी का इंहिसार IT पर मज़ीद बढ़ जाएगा। पाकिस्तान में काबिलियत और जहानत की कमी नहीं। IT को फ़रोग़ देकर हम पाकिस्तान को तरक्की की आला मनाज़िल पर ले जा सकते हैं। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का पेशावर में यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी की तकरीब से खिताब। वकला जमहूरियत, इंसानी हुकूक और आइन के मुहाफ़िज़ हैं। कानून की हुक्मरानी और आइन के बालादस्ती में वकला का रोशन किरदार तारीख का हिस्सा है। आइंदा दौर डिजिटल है। लीगल सिस्टम की मजबूती के लिए रिफॉर्म ज़रूरी हैं। हम हर सतह पर वकला के साथ खड़े हैं। आइन और कानून की सरबलंदी के लिए वकला की गरा कदर खिदमात काबिल सताइश हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन का सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के नौमुंतखब अहदेदारान के एजाज़ में मुनक्किदा तकरीब से खिताब। कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास पार्लियामेंट हाउस में जारी। कौमी असम्बली इजलास की सदारत डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी और सेनेट इजलास की सदारत सादिक संजरानी कर रहे हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। पेट्रोल 8 रुपये 3 पैसे इजाफे के साथ 145 रुपये 82 पैसे फी लीटर। हाई स्पीड डीजल 8 रुपये 14 पैसे इजाफे के साथ 142 रुपये 62 पैसे फी लीटर मुकर्रर। मिट्टी के तेल की कीमत 6 रुपये 27 पैसे इजाफे से 116 रुपये 53 पैसे, जबकि लाइट डीजल ऑयल की कीमत 5 रुपये 72 पैसे इजाफे से 114 रुपये 7 पैसे फी लीटर हो गई। वजारत खजाना की जानिब से नोटिफिकेशन जारी। मनसूबाबंदी और तरक्की के वजीर असद उमर की सदारत में जनूबी बलूचिस्तान के तरक्याती मनसूबों के हवाले से आला सतह इजलास। तरक्याती मनसूबों में पेशरफ्त का जायजा। तरक्याती मनसूबों की तकमील से इलाके में खुशहाली आएगी। सड़कों की तामीर से ज़रूरी अजनास को मंडियों तक पहुँचाने में आसानी होगी। असद उमर। अमरीका और उसके इत्तहादी अफगानिस्तान के मुंजमद असासे बहाल करें। बैरूनी इमदाद के बगैर अवाम का मयार ज़िंदगी बुलंद करेंगे। अफगान वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी की पनाह गुज़ीनों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के डायरेक्टर जनरल से गुफ्तगू। कश्मीरी कल यौम शुहदाए जम्मू मनाएंगे। यौम शुहदाए जम्मू इस अज़्म की तशदीद के साथ मनाया जा रहा है कि कश्मीरी अपने नाकाबिल तनसीख हक़ खुद इरादियत के हुसूल तक शुहदा के मिशन को हर कीमत पर जारी रखा जाएगा। मुल्क में डेंगू के मरीजों में इजाफा। सिर्फ लाहौर में डेंगू के मरीजों की तादाद 2938 हो गई। पंजाब हुकूमत का मरीजों के लिए मुख्तलिफ अस्पतालों में 1400 से ज़ायद इजाफी बिस्तर मुख्तस। ज़िले इंतज़ामिया लाहौर ने डेंगू क्रश प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया। डेंगू क्रश प्रोग्राम में 600 टीमें हिस्सा ले रही हैं। पहले रोज़ 11,262 घरों की सर्वेलेंस की गई। हुकूमत की कामयाब पॉलिसियों के बायस कोरोना वायरस की वाज़ेह कमी। मुस्बत केसेस की शरह 1.1% पर आ गई। 515 अफराद में वायरस की तस्दीक। 11 अफराद जान की बाजी हार गए। 1229 मरीजों की हालत तशवीशनाक। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर चीनी की मुकर्ररा कीमत पर दस्तयाबी के लिए पंजाब हुकूमत मुतहर्रिक। ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ क्रैकडाउन तेज। स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट पर लाहौर, सरगोदा, साहिवाल, फैसलाबाद, रहीम यार खान में कार्रवाइयाँ। सरगोदा और फैसलाबाद में 2 शुगर मिलें सील। मुख्तलिफ शहरों में बड़ी मकदार में ज़ख़ीरा की गई चीनी बरामद। तहवील में ली गई चीनी को कंट्रोल रेट पर मार्केट में फ़रोख्त किया जाएगा। T20 वर्ल्ड कप का सुपर 12 मरहला। आज भी 2 मैचेस खेले जाएंगे। 36वें मैच में न्यूजीलैंड और नमीबिया से पहले 3 बजे शारजा में मद्दे मुकाबल होंगे। 37वां मैच भारत और स्कॉटलैंड के दरमियान शाम 7 बजे खेला जाएगा। इवेंट के मैचेस देखिए PTV स्पोर्ट्स पर बराह रास्त।
T20 वर्ल्ड कप 2021 ऑस्ट्रेलिया की बांग्लादेश को 8 विकेटों से शिकस्त। कैंगरूज ने पॉइंट्स टेबल पर दूसरी पोजीशन हासिल कर ली। बांग्लादेशी टीम 15 ओवर्स में 73 रन पर ढेर। एडम जम्पा की 5 विकेटें। ऑस्ट्रेलिया ने हदफ 7वें ओवर में 2 विकेटों पर हासिल कर लिया। मेगा इवेंट के 35वें मैच में श्रीलंका ने वेस्ट इंडीज को 20 रन से हरा दिया। दिफाई चैंपियन वेस्ट इंडीज, श्रीलंका और बांग्लादेश सेमीफाइनल की दौड़ से बाहर हो गए। शायकीन क्रिकेट के लिए खुशखबरी। वेस्ट इंडीज क्रिकेट टीम 3 T20 और 3 वनडे मैचेस खेलने अगले माह पाकिस्तान का दौरा करेगी। तमाम मैचेस 13 से 22 दिसंबर तक नेशनल स्टेडियम कराची में खेले जाएंगे। अप्रैल 2018 के बाद ये वेस्ट इंडीज का पहला दौरा पाकिस्तान होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं सदफ अली खान। स्पोर्ट्स न्यूज़ के साथ मैं हूं शफीक खान। नाज़रीन, खबरों की तफसील शामिल करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। सारे बैंक अकाउंट्स की सहूलियात एक अकाउंट में। MCB वन करंट अकाउंट, हर पाकिस्तानी का एक अकाउंट। MCB बैंक फॉर लाइफ। मोबाइल पर 25,000 का डिस्काउंट, फ्रिज पे 15,000 की बचत, फैशन ब्रांड्स पर फ्लैश सेल। जल्दी से ऐड टू कार्ट करें और 11 नवंबर से एंजॉय करें। दराज 11/11, बड़ी सेल की बड़ी बचत। बुलेटिन के आगाज में आपको लिए चलेंगे बराह रास्त कोयटा, जहां इस वक्त वफाकी वजीर असद उमर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। वज़ीर आला के साथ बातचीत की जाए। एक तो सेहत कार्ड जो है उसके ऊपर जो है ऑलरेडी फैसला हुआ है, उसके ऊपर काम कर रहे हैं। चीफ सेक्रेटरी साहब ने भी आज बताया कि उसके ऊपर अमल दरामद जो है वो शुरू होने वाला है, क्योंकि बहुत आवाम की ज़रूरत की चीज़ है। और दूसरा, अभी जो वज़ीर आज़म ने अभी ऐलान किया था एहसास राशन का, जो रिलीफ पैकेज का, एक बहुत बड़े पैकेज का ऐलान किया है, और ख्वाहिश है कि भरपूर तरीके से बाकी तमाम पाकिस्तान की तरह बलूचिस्तान में भी आवाम तक वो रिलीफ पहुँचे, उसका भी मैंने जिक्र किया। और आखिरी चीज़ जो जिसके ऊपर वफाक और सूबा मिलकर काम कर रहे हैं, वैक्सीनेशन की ड्राइव जो है उसको और बलूचिस्तान में किस तरीके से तेज़ तर करना है, वफाक क्या क्या उसके लिए मदद कर सकती है, उसके ऊपर भी हमने बातचीत की। और जो जिस तरीके से करसगाली के साथ काम हो रहा है, वज़ीर आला की जो सोच है बहुत मस्बत सोच है, प्रोग्रेसिव सोच है, अपने सूबे की आवाम की बेहतरी की सोच है। हम भरपूर तरीके से इंशाल्लाह ताला इनके साथ मिलकर काम करेंगे, और जैसे मैंने कहा कि पहले जैसे काम हो रहा था उससे भी और इंशाल्लाह तेज़ी से काम होगा। और मैं वज़ीर आला से रिक्वेस्ट करूँगा। जी, बड़ी मेहरबानी असद उमर साहब, ज़हूर बुलेदी साहब, मीडिया के तमाम दोस्तों का शुक्रिया कि वो यहाँ पे आए हैं। तो असद उमर साहब आए, हम उम्मीद करेंगे इसी तरह विज़िट रहेंगे फेडरल मिनिस्टरों का, और वो यहाँ पे आएँ और चीज़ों को देखें, और मुख्तलिफ़ डिवीज़न भी हम ले जाएंगे, वहाँ पे दिखाएंगे, सिर्फ कोयटा नहीं दिखाएंगे। और इमरान खान साहब का हम मशकूर हैं। मैं असद साहब को ऊपर बता रहा था, जो पहली दफ़ा बलूचिस्तान में इतनी बड़ी तादाद में यहाँ पे डेवलपमेंट फंड्स उन्होंने जारी किए हैं और काम शुरू हैं, और काम तेज़ करने की ज़रूरत है। असद साहब ने कहा कि हम इसको देखेंगे और जितना मुमकिन हो सके इनको तेज़ करें और ग्राउंड पे लोगों को रिलीफ मिले। ये बड़ी अच्छी बात है। और जिस तरह चीज़ों को देख रहे हैं, मैंने अपनी स्पीच में भी यही कहा था, जब तक फेडरल गवर्नमेंट हमें साथ नहीं देगी हम चीज़ों को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं, और बलूचिस्तान को दूसरे सूबों को बराबर नहीं ला सकते हैं। हालांकि हमारे हालात तो बहुत पसमानदा सूबा है और डिमांड हमारे बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन रिसोर्सेज भी मुल्क के हमें देखने पड़ेंगे। डिमांड बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये कि जितना दे रहे हैं वो भी बहुत है, लेकिन और भी उम्मीद करते हैं कि बलूचिस्तान को तरजीह देंगे। जिस तरह साउथ पैकेज के हवाले से अभी असद उमर साहब ने कहा, और मीटिंग्स भी हुए हैं, ज़हूर बुलेदी साहब उसमें शामिल रहे, चीफ सेक्रेटरी शामिल रहे। बड़ा अच्छा इकदाम है, और यही सोच है कि इसी तरह के पैकेज हों, जिस तरह हम बाकी जो दूर दराज इलाके हैं उनको बेहतर कर सकें, और
इस सूबे को पाकिस्तान का मजबूत पिलर बनाएं और यहाँ की यूथ है उनको हम ये बावर करा दें कि पाकिस्तान हमारा है और पाकिस्तान के जो फेडरेशन है वो बलूचिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा ही मुस्बत किरदार अदा कर रही है और बहुत चीज़ों को आगे ले जाने का जो खान साहब का सोच है, इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में भी इलेक्शन में खान साहब आएँ और इसी तरह बलूचिस्तान की बेहतरी के लिए वो काम करें। और इंशाल्लाह हम फेडरल गवर्नमेंट के साथ हैं और चीज़ों को जहाँ पे ज़रूरत हो वो फेडरल गवर्नमेंट को हम हर मुमकिन यहाँ पे बलूचिस्तान की तरफ से यकीन दहानी कराते हैं खान साहब को, आपको असद उमर साहब कि बलूचिस्तान पाकिस्तान के फेडरेशन के साथ है और साथ रहेगा। और यहाँ के लोगों के जो मोहब्बत है, मेरे ख़्याल में आप अंदाज़ा नहीं कर सकते हैं बलूचिस्तान के लोग कितना मोहब्बत करते हैं पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान के मेरे ख़्याल में बाकी सूबों में उस तरह नहीं देख पाएंगे यहाँ के जो लोगों की मोहब्बतें हैं। उम्मीद है कि आप इसी तरह बाकी मिनिस्टरों को भी हिदायत करेंगे खान साहब की तरफ से कि वो विज़िट करें और चीज़ों को देखें और चीज़ों को बेहतर करें और लोगों की इंटरेक्शन अपने फेडरेशन के साथ हो और उनके नुमाइंदों के साथ हो, MNAs के साथ, ये लोग खुश हो जाते हैं। यहाँ के लोग मोहब्बत के भूखे हैं जिस तरह चीज़ें चल रहे हैं। और मेरा एक रिक्वेस्ट भी है आपके थ्रू कि जो हरनाई में हमारे साथ ज़िलज़ला आया है वहाँ पे हम काम तो कर रहे हैं। खान साहब ने बहुत सपोर्ट किया, फेडरल मिनिस्टर बहुत आए। खान साहब का अगर विज़िट हो जाता है तो बड़ा अच्छा एक लोग भी उसको देखने को। और खान साहब से जब हमारा मुलाकात भी हुआ, मैं असद उमर साहब को कह रहा था कि बड़ा अच्छा रहा और उनका एक मकसद है कि बलूचिस्तान के हर जगह में पहुँचूँ और लोगों कि उसमें हमारे प्रोग्राम है कि हर डिवीज़न में खान साहब के लिए हम प्रोग्राम बनाएं और वहाँ के लोगों को खान साहब से जो मोहब्बत है उसको वहाँ तक खान साहब के लिए प्रोग्राम बनाएं और लोगों से मुलाकातें कराएं। तो बड़ी मेहरबानी असद उमर साहब आपका, प्राइम मिनिस्टर साहब का। और इसी तरह उम्मीद करते हैं कि चीज़ें आप लोग इसी तरह हमारी मदद करते रहेंगे और इस सूबे को हम बाकी सूबों के बराबर लाएँ। थैंक यू। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर वज़ीर आला बलूचिस्तान अब्दुल कुद्दूस बज़ंजो के हमरा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। इस मौके पर असद उमर का कहना था कि बलूचिस्तान हुकूमत के साथ मिलकर काम करते रहेंगे, जबकि वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा कि वफाक के साथ काम जारी है। इमरान खान के मशकूर हैं कि पहली मरतबा बलूचिस्तान के लिए इतनी बड़ी तादाद में तरक्याती फ़ंड्स जारी किए गए हैं। नाज़रीन, बुलेटिन में शामिल करेंगे एक ब्रेक। 1 मिनट में नए रिश्ते जुड़ जाते हैं। एक इंसान बेहतरी ला सकता है और एक अकाउंट से जिंदगी बदल सकती है। MCB वन करंट अकाउंट, सारे बैंक अकाउंट्स की सहूलियात एक अकाउंट में, जैसे फ्री डेबिट कार्ड, फ्री चेक बुक, फ्री मोबाइल एंड इंटरनेट बैंकिंग, फ्री बैंकर्स चेक, फ्री SMS अलर्ट्स और बहुत कुछ। MCB वन करंट अकाउंट, हर पाकिस्तानी का एक अकाउंट। MCB, बैंक फॉर लाइफ। फिर ना कहना डिस्काउंट नहीं मिला। 11 नवंबर को रात 12 बजते ही कलेक्ट करो सेलर वाउचर्स, बैंक डिस्काउंट वाउचर्स, फायरवर्क वाउचर्स और एंजॉय करो दराज 11-11। बड़ी सेल की बड़ी बचत। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने अटक में जदीद सहूलतों से लैस जच्चा और बच्चा अस्पताल का संग बुनियाद रख दिया। हुकूमत पंजाब इस 200 बिस्तरों पर मुश्तमिल अस्पताल को 2 साल की मुद्दत में मुकम्मल करेगी, जिसकी कुल लागत 5.3 अरब रुपए है। मंसूबे के लिए आधी रकम 2.66 अरब रुपए वफाकी हुकूमत सूबा पंजाब को जारी कर चुकी है और हस्पताल की तामीर से अटक के 20 लाख रिहायशियों और अतराफ के इलाकों बिलखुसूस खवातीन को मयारी सेहत की सहूलियात की फराहमी मुमकिन हो सकेगी। वज़ीर आज़म अटक से मुंतखब अरकान पार्लियामेंट और PTI की क़यादत से मुलाकात भी करेंगे। वज़ीर आज़म अवामी इज्तिमा से खिताब भी करेंगे।
صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ سائبر ڈیفنس پاکستان کی شدید ضرورت ہے۔ پاکستان میں قابلیت اور ذہانت کی کوئی کمی نہیں ہے۔ آئی ٹی کو فروغ دے کر ہم پاکستان کو ترقی کی اعلیٰ منازل پر لے جا سکتے ہیں۔ پشاور میں یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ سپر کمپیوٹر کا دور گزر چکا، اب آئی ٹی کا شعبہ اس سے بھی کہیں آگے نکل چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا میں آئی ٹی کے شعبے میں تیزی سے ترقی ہو رہی ہے۔ چند دہائیوں کے اندر آئی ٹی کے شعبے میں ترقی نے دنیا کو حیران کر دیا ہے۔ صدر مملکت نے کہا کہ مستقبل میں انسانی زندگی کا انحصار آئی ٹی پر مزید بڑھ جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ کرونا سے پہلے ہی ہمیں آن لائن تعلیم کا سستا اور آسان ذریعہ استعمال کر لینا چاہیے تھا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ وکلاء جمہوریت، انسانی حقوق اور آئین کے محافظ ہیں۔ اسلام آباد میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے نومنتخب عہدیداران کے اعزاز میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ قانون کی حکمرانی اور آئین کی بالادستی میں وکلاء کا روشن کردار تاریخ کا حصہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ بار ایسوسی ایشنز کو سیاست آزادانہ کرنی چاہیے، حکومت اور سیاسی جماعتوں کو اس میں کوئی مداخلت نہ ہو۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ کا دور ڈیجیٹل ہے، لیگل سسٹم کی مضبوطی کے لیے ریفارمز ضروری ہیں۔ چودھری فواد حسین کا کہنا تھا کہ حکومت بار ایسوسی ایشن کی فلاح و بہبود کے لیے کوشاں اور پرعزم ہے۔ وکلاء کے مسائل کا حل ہماری اولین ترجیح ہے۔ آئین و قانون کی سربلندی کے لیے وکلاء کی گراں قدر خدمات قابل ستائش ہیں۔ بار ایسوسی ایشن کی ایک ایسی باڈی ہونی چاہیے جو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججوں کے فیصلوں کا موازنہ کرے۔ انہوں نے بار ایسوسی ایشنز پر زور دیا کہ وہ زیر التوا مقدمات جلد نمٹانے کے حوالے سے اپنا کردار ادا کرے۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے اس موقع پر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے نو منتخب عہدیداران کو مبارکباد بھی دی۔ وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین کہتے ہیں کہ اندرون سندھ سے سوشل میڈیا پر واقعات جس تواتر سے آ رہے ہیں، لگتا ہے سندھ میں قانون کی کوئی اہمیت ہی نہیں رہ گئی۔ ایک ٹویٹ میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ صحافی عزیز میمن کا قتل ہو، طاقتور لوگوں کے شکار کی ویڈیو اور اب لاچار عورت کا قتل۔ بلاول صاحب، یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ کے قریبی لوگ ان واقعات میں ملوث ہیں، اس طرح انسانیت کو مت روندیں۔ وزیر مملکت اطلاعات فاروق حبیب نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے تاریخ کے سب سے بڑے فلاحی پیکج کا اعلان کیا ہے۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو میں فاروق حبیب نے کہا کہ سندھ حکومت عوام کو ریلیف فراہم کرنے میں کوتاہی دکھا رہی ہے۔ سندھ حکومت احساس راشن پروگرام سے سندھ کے عوام کو بھی مستفید ہونے کا موقع دے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت نے اس صوبے میں اندھیر نگری چوپٹ راج بنا رکھا ہے، لیکن ہم سندھ کے عوام کی آواز بلند کرتے رہیں گے۔ حکومت نے پیٹرولیم لیوی اور سیلز ٹیکس کو کم کر کے عوام کو ریلیف دیا ہے۔ عالمی سطح پر ہونے والی مہنگائی کا بوجھ کم سے کم عوام پر پڑنے دے رہے ہیں۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں ہوا۔ اس اجلاس میں ایجنڈے کے نکات پر غور کیا گیا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں نکات کے ایجنڈے پر غور ہوا۔ آپ کو آگاہ کریں کہ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت اسلام آباد میں ہوا اور آج کے اجلاس میں معمول کی کارروائی کے ساتھ ساتھ ایجنڈے کے نکات پر غور کیا گیا۔ مظہر عباس ہمارے نمائندے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے، مزید تفصیلات کے لیے ان کی جانب بڑھتے ہیں۔ مظہر، بتائیے گا آج کیا اس سینٹ کے اجلاس کی کارروائی رہی؟ جی، سینٹ کا اجلاس چیئرمین صادق خان سنجرانی کی صدارت میں ہوا۔ اجلاس شروع ہوا تو سب سے پہلے وقفہ سوالات میں جو ہے وہ وزیر سول ایویشن کے ہوا بازی کے جو وزیر ہیں چودھری غلام صبر خان نے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو سول ایویشن میں بعض معاملات ہیں ان میں ڈیپوٹیشن پہ لوگ تو لائے جا رہے ہیں، لیکن جو ابھی بھرتیاں کی جا رہی ہیں وہ ٹوٹل میرٹ پہ کی جا رہی ہے۔ اس کے بعد جو ہے پیٹرولیم مصنوعات میں قیمتوں میں اضافے کے حوالے سے اپوزیشن کی طرف سے ایجنڈا معطل کرنے کی درخواست کی گئی، جسے منظور کر لیا گیا، اور اس کے بعد جو ہے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے حوالے سے
ایوان میں بحث شروع ہوئی تو قائد ایوان ڈاکٹر شہزاد وسیم نے کہا کہ پیٹرولیم مصنوعات عالمی مارکیٹ میں، عالمی منڈی میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے باعث جو ہے وہ پاکستان میں بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کرنا پڑا ہے، لیکن حکومت یہ کوشش کر رہی ہے کہ کم سے کم جو بوجھ ہے پیٹرولیم مصنوعات کا وہ جو ہے وہ عوام پر ڈالا جائے۔ قیمتوں کا وہ قیمتیں جو ہیں وہ عالمی سطح پر بڑھ رہی ہیں، اس وجہ سے جو ہے حکومت عوام کے سہولت کے لیے خصوصی اقدامات کر رہی ہے اس حوالے سے، اور عوام اس پہ سبسڈی بھی دے رہی ہے۔ اس پر جو ہے وہ اپوزیشن نے جو ہے وہ احتجاج کیا اور ایوان میں شور شرابہ شروع ہو گیا، جس سے اپوزیشن واک آؤٹ کر گئی۔ اس کے بعد کورم کی نشاندہی کی گئی اور کورم پورا نہ ہونے پر جو ہے وہ سینیٹ اجلاس جو ہے وہ سوموار 4:30 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ جی بہت شکریہ مظہر عباس، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ قومی اسمبلی کا اجلاس ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری کی زیر صدارت ہوا۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کی کارروائی کے حوالے سے رانا شہزاد السلام ہمارے نمائندے ہمیں جوائن کر رہے ہیں، ان کے جانب بڑھیں گے۔ رانا شہزاد السلام، بتائیے گا آج قومی اسمبلی کے اجلاس کی کارروائی کے حوالے سے۔ جی ایاز، بالکل آج قومی اسمبلی کا اجلاس وہ ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری کی صدارت میں شروع ہوا۔ اجلاس کے آغاز میں ڈپٹی اسپیکر نے چیئر پرسن آف پینل کے ناموں کا اعلان کیا۔ یہ جو چیئر پرسن آف پینل ہے، اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کی عدم موجودگی میں اجلاس کی کارروائی کی صدارت کرتے ہیں اور اجلاس کو چلاتے ہیں۔ چیئر پرسن آف پینل میں امجد علی خان، منزہ حسن، ساجدہ بیگم، سردار ایاز صادق، سید غلام مصطفیٰ اور انجینئر صابر قائم خانی کے نام شامل ہیں۔ اس کے بعد وزیر قانون ڈاکٹر فروغ نسیم نے ایوان میں تحریک پیش کی۔ یہ تحریک تھی پارلیمانی کمیٹی برائے قومی سلامتی کی بریفنگ کے لیے جو 8 نومبر کو ہونی ہے، اور اس حوالے سے قومی اسمبلی کا جو حال ہے اس کو استعمال کرنے کی تحریک پیش کی، جو ایوان نے کثرت رائے سے منظور کر لی۔ جس کے بعد نقطہ اعتراض پر مسلم لیگ نون کے خواجہ محمد آصف نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ انتہائی شدید مہنگائی سے عوام بہت پریشان ہے، یہ منتخب ایوان ہے اور اس ایوان کو اس مہنگائی کا نوٹس لینا چاہیے اور اس حوالے سے کوئی لائحہ عمل بنانا چاہیے، کیونکہ ہم عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کے آئے ہیں اور پھر ہم نے کل عوام کے پاس ووٹ لینے جانا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ جو معاہدہ کیا گیا ہے اس کی تفصیلات ایوان میں پیش کی جائے۔ اس موقع پر اپوزیشن نے شدید احتجاج کیا۔ اسی دوران مسلم لیگ نون کے رانا تنویر حسین نے کورم کی نشاندہی کر دی۔ ڈپٹی اسپیکر نے کورم پورا ہونے تک اجلاس کچھ دیر کے لیے ملتوی کیا۔ تھوڑی دیر بعد جب اجلاس دوبارہ شروع ہوا تو دوبارہ کورم کی گنتی کی گئی۔ کورم پورا نہ ہونے پر ڈپٹی اسپیکر نے قومی اسمبلی کا اجلاس پیر کی شام 6 بجے کی شام 6 بجے تک اجلاس ملتوی کر دیا گیا۔ ناظرین، یہ ہمارے نمائندے شہزاد السلام ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا رانا شہزاد السلام۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر اسد عمر کی زیر صدارت جنوبی بلوچستان کے ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے کوئٹہ میں اعلیٰ سطح اجلاس ہوا۔ اس اجلاس میں ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ چیف سیکرٹری بلوچستان نے منصوبوں سے متعلق بریفنگ دی۔ اجلاس میں وفاقی وزیر زبیدہ جلال سمیت اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ وفاقی وزیر نے ترقیاتی منصوبوں کی مقررہ مدت میں تکمیل کو یقینی بنانے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ سڑکوں کی تعمیر سے صوبے کے لوگوں کو نقل و حرکت میں آسانی کے ساتھ ساتھ زرعی اجناس کو منڈیوں تک پہنچانے میں آسانی ہوگی۔ ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل سے علاقے میں خوشحالی آئے گی اور لوگوں کا معیار زندگی بھی بہتر ہوگا۔ اسد عمر نے کہا کہ ترقیاتی پیکج کا مقصد علاقے میں روزگار کے وسیع مواقع فراہم کرنا اور لوگوں کے معیار زندگی کو بہتر بنانا ہے۔ وفاقی وزیر مذہبی امور ڈاکٹر پیر نور الحق قادری کی اسلام آباد میں عراقی سفیر حامد عباس سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں عراقی سفیر کے ساتھ ویزا کاؤنسلر اور سفارت خانے کے دیگر افسران بھی موجود تھے۔ ملاقات میں شیخ عبدالقادر جیلانی کے عرس کے موقع پر ویزوں کے اجراء اور زائرین کی سہولیات پر تفصیلی بات چیت کی گئی۔ وفاقی وزیر نے عراقی سفیر سے 11ویں شریف کے موقع پر کم از کم 5000 ویزوں کے اجراء کی سفارش کی ہے۔ عراقی سفیر نے وفاقی وزیر کو یقین دلایا کہ پاکستانی زائرین کو بہترین سہولیات کی فراہمی کی جائے گی۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے جنوبی ایشیا تعلقات کے بارے میں یورپی یونین پارلیمنٹ کے وفد نے ملاقات کی۔ فریقین نے تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے لیے تعمیری شراکت داری کی بنیاد پر مشترکہ کاوشیں جاری رکھنے پر زور دیا۔ ملاقات میں یورپی یونین کے پارلیمانی وفد نے افغانستان سمیت پورے خطے میں امن کے لیے پاکستانی کردار کو بھی سراہا۔ وفد نے گورنر پنجاب کو GSP+ اسٹیٹس میں توسیع کے لیے تعاون کی بھی یقین دہانی کرائی۔ چودھری سرور نے وفد سے مطالبہ کیا کہ یورپی یونین افغانستان میں محاذ آرائی کے خاتمے اور دیر پا امن کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ گورنر نے مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی مظالم اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کے بارے میں آگاہ کیا۔
और कहा कि खित्ते में अमन के क़याम के लिए मसला कश्मीर का अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल नागुज़ीर है। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर चीनी की मुकर्रर कीमत पर दस्तयाबी के लिए पंजाब हुकूमत ने सूबे में चीनी के ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ क्रैकडाउन तेज़ कर दिया है। स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट पर लाहौर, सरगोदा, साहिवाल, फैसलाबाद, रहीम यार खान में कार्रवाइयाँ की गईं। सरगोदा और फैसलाबाद में 2 शुगर मिलें सील, जबकि मुख्तलिफ शहरों में बड़ी मिकदार में ज़ख़ीरा की गई चीनी को बरामद कर लिया गया है। ज़िले इंतज़ामिया, महकमा खुराक और पुलिस की टीमें मुख्तलिफ जगहों पर छापे मार रही हैं। चीफ सेक्रेटरी पंजाब के मुताबिक चीनी के स्टॉक्स की मॉनिटरिंग के लिए तमाम शुगर मिलों में सरकारी अहलकार तैनात कर दिए गए हैं। ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ क्रैकडाउन बिला तफरीक जारी रहेगा। उधर वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बज़ंजो से कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मलिक सिकंदर खान एडवोकेट की क़यादत में अपोजिशन जमातों के मुश्तरका वफ़द ने मुलाकात की। इस मौके पर सूबे की सियासी सूरत हाल समेत दीगर उमूर पर तबादला ख़याल हुआ। वज़ीर आला ने कहा कि हम सूबे के वसी तर मफाद में सबको साथ लेकर चलने पर यकीन रखते हैं और ये अमर बाइस मुसर्रत और इत्मीनान है कि हुकूमत और अपोजिशन अवाम की खिदमत करना चाहती है। वज़ीर आला ने कहा कि तमाम अहम सूबाई उमूर पर अपोजिशन को भी एतमाद में लिया जाएगा। हम सब अवामी नुमाइंदों का ताल्लुक इसी सरजमीन से है और हम अपने हल्कों के अवाम के नुमाइंदे की हैसियत से असम्बली में पहुँचे हैं। उन्होंने कहा कि हमारे लिए हिज़्ब इक़्तिदार और हिज़्ब इख्तिलाफ के हल्कों के अवाम यकसा अहमियत रखते हैं और सूबे की हमा जहद और यकसा तरक्की हमारा अज़्म है। अपोजिशन की जानिब से वज़ीर आला के मौक़िफ़ को सराहते हुए कहा गया कि हुकूमत के हर उस अच्छे काम की हिमायत की जाएगी जो सूबे के मफाद में होगा। नाज़रीन, कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी कल यौम शुहदाए जम्मू इस अज़्म की तशदीद के साथ मनाएंगे कि अपने नाकाबिल तनसीख हक खुद इरादियत के हुसूल तक शुहदा के मिशन को हर कीमत पर जारी रखा जाएगा। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक महाराजा हरी सिंह के सिपाहियों, भारतीय फौजियों और हिंदू इंतहा पसंदों ने जम्मू के मुख्तलिफ इलाकों में लाखों मुसलमानों का उस वक्त कत्लेआम किया था जब वो 1947 में नवंबर के पहले हफ्ते में पाकिस्तान की तरफ हिजरत कर रहे थे। हुर्रियत रहनुमाओं और तंजीमों ने अपने बयानात में शुहदाए जम्मू को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा है कि उनकी कुर्बानियों को रायगा नहीं जाने दिया जाएगा। बयानात में कहा गया है कि शुहदा को खराज अकीदत पेश करने का बेहतरीन तरीका यह है कि उनके मिशन को उसके मंतकी अंजाम तक जारी रखा जाए। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में चस्पा किए गए पोस्टर्स में कश्मीरियों पर कल बरोज़ हफ्ता यौम शुहदा जम्मू मनाने पर जोर दिया गया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक जम्मू और कश्मीर लिबरेशन अलायंस की तरफ से श्रीनगर, गांदरबल और बारामूला में जारी किए गए पोस्टर्स में यह कहा गया है कि पाकिस्तान हिजरत करने वाले ख़वातीन और बच्चों समेत लाखों मुसलमानों को धोखे से जम्मू के मुख्तलिफ इलाकों में 1947 में नवंबर के पहले हफ्ते में शहीद कर दिया गया था। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में भारतीय सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के 50 इजाफी कंपनियों की तैनाती के बाद फौजी एहलकारों ने श्रीनगर में शादी हॉलों पर कब्जा कर लिया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक इतलात में कहा गया है कि गुज़श्ता 2 दिनों में CRPF के एहलकारों ने श्रीनगर के इलाकों शतरशाही और इलाही बाग में कई शादी हॉलों पर कब्जा कर लिया है, जबकि बर्बर शाह, नौशहरा और दीगर इलाकों में गश्त बढ़ा दिया गया है। मकबूजा इलाके में हालिया दिनों में शहरियों के कत्ल के मुतादिद वाक़यात के बाद भारतीय हुकूमत ने CRPF की 50 इजाफी कंपनियां तैनात की हैं। मकामी लोगों ने मीडिया को बताया कि CRPF एहलकार ट्रकों पर सवार होकर आए और शादी हॉल को कब्जे में ले लिया। शतरशाही हाउसिंग कॉलोनी की राब्ता कमेटी के सदर ने भी मीडिया से गुफ्तगू में शादी हॉल पर भारतीय फोर्सेस के कब्जे पर तशवीश का इज़हार किया है। अफगान वज़ीर ख़ारिजा अमीर खान मुत्तकी ने इमदाद फराहम करने वाले आलमी इदारों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा है कि वो अमरीका और इसके इत्तेहादी ममालिक की जानिब से अफगानिस्तान के मुंजमद किए गए असासे बहाल कराने में अपना किरदार अदा करें ताकि हुकूमत किसी भी बैरूनी इमदाद के बगैर अपने अवाम का मयार ज़िंदगी बुलंद कर सके। पनाह गुज़ीनों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे UNHCR के डायरेक्टर जनरल एंटोनियो विटोरियो से बातचीत कर रहे थे, जिन्होंने वक्त के हमरा काबुल में उनसे मुलाकात की। अफगान हुकूमत के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद के मुताबिक एंटोनियो का कहना था कि आलमी बरादरी को अफगानिस्तान में लोगों की मुश्किलात का अंदाज़ा है और इससे निपटने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। अफगानिस्तान में मौसम सरमा के आगाज़ से कबल बड़ी तादाद में शेल्टर, मलबूसात और दूसरी ज़रूरी अशिया फ्राहम की जाएंगी।
اور سیکرٹری جنرل نیٹو جینس سٹولٹنبرگ نے کہا ہے کہ ہمیں افغان جنگ سے سیکھنے کی ضرورت ہے۔ افغانستان میں نیٹو افواج کی 20 سالہ موجودگی کو وقت کا ضیاع نہیں کہا جا سکتا۔ ایک بیان میں نیٹو سیکرٹری جنرل نے کہا کہ افغان جنگ سے ہم نے بہت کچھ سیکھا۔ مستقبل میں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں یہ تجربہ ہمارے لیے مستفید ثابت ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے القاعدہ کو شکست دی اور گزشتہ 20 برسوں میں دیگر ممالک کے خلاف دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین استعمال نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان سے انخلا کے باوجود ہمیں صورتحال کو سنبھالنا ہوگا، جو کہ ایک مشکل کام ہے۔ سٹولٹنبرگ نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ نیٹو نے شام اور عراق میں داعش کو شکست دی ہے۔ سابق افغان وزیر اعظم گلبدین حکمتیار سے کابل میں کئی صوبوں کے سیاسی و مذہبی رہنماؤں نے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں صوبہ وردک، ہرات، ننگرہار، کنڑ اور کابل کے چیدہ سیاسی و مذہبی رہنما شامل تھے۔ ملاقات میں ملک کی سیاسی صورتحال، علاقائی استحکام اور سیکیورٹی کے انتظام پر بات ہوئی۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے گلبدین حکمتیار نے تمام سیاسی رہنماؤں کو اپنی صفوں کو منظم اور فعال رکھنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ مشکل صورتحال میں ہمیں اپنے لوگوں کی امداد اور تعاون جاری رکھنا چاہیے۔ رخ کریں گے کچھ مزید قومی خبروں کی جانب۔ آپ کو بتائیں کہ چیئرمین پاکستان علماء کونسل اور نمائندہ خصوصی بین المذاہب ہم آہنگی اور مشرق وسطی حافظ طاہر محمود اشرفی سے سعودی سفیر نواف سعید المالکی نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں دونوں ملکوں کے تعلقات کے استحکام اور عالم اسلام کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ طاہر اشرفی نے سعودی عرب کی طرف سے پاکستان کے لیے بھرپور تعاون پر شکریہ ادا کیا۔ سعودی سفیر نواف سعید المالکی نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب برادر ملک ہیں۔ ان کا ملک پاکستان کے ساتھ تعاون کے لیے ہمیشہ شانہ بشانہ ہے۔ حافظ محمد طاہر اشرفی نے سعودی سفیر کے ساتھ سعودی عرب میں موجود پاکستانیوں کے مسائل اور دیگر امور پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ اور ناظرین آپ کو بتائیں کہ زیر زمین ٹیکٹونک پلیٹوں میں ارتاش کی وجہ سے آنے والے زلزلے کے نتیجے میں اٹھنے والی سمندری لہروں کو سونامی کہا جاتا ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج سونامی ڈے منایا جا رہا ہے۔ دسمبر 2015 میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے 5 نومبر کو عالمی یوم سونامی کے طور پر منانے کا فیصلہ کیا تاکہ سونامی جیسی ناگہانی آفت کے آنے پر نقصان کو کم سے کم کیا جا سکے۔ کسی بھی دوسری آفت کی طرح سونامی سے بچنے کے آگاہی ہونے سے متوقع نقصان میں کافی حد تک کمی لائی جا سکتی ہے۔ 2004 میں بھارت، سری لنکا، تھائی لینڈ اور انڈونیشیا سمیت 14 ملکوں میں آنے والے سب سے بڑے سونامی نے 500 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے 900 میل لمبی فالٹ لائن کو اپنی لپیٹ میں لے کر تباہی پھیلائی، جس سے 2 لاکھ افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ سمندر میں زلزلے کے بعد سونامی وارننگ جاری کی جانے لگی۔ اور عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں مسلسل اضافے کے باعث حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ وزارت خزانہ کی جانب سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اس نوٹیفیکیشن کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 8 روپے 3 پیسے کا اضافہ ہوا ہے، جس کے بعد اس کی نئی قیمت 145 روپے 82 پیسے فی لیٹر ہو گئی ہے۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 8 روپے 14 پیسے اضافے کے ساتھ 142 روپے 62 پیسے ہو گئی ہے۔ مٹی کے تیل کی قیمت 6 روپے 27 پیسے اضافے سے 116 روپے 53 پیسے، جبکہ لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت 5 روپے 72 پیسے اضافے سے 114 روپے 7 پیسے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم نے 1 نومبر کو وزارت خزانہ اور اوگرا کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی تجویز مسترد کی تھی، تاہم ریکوری کی کمی کی وجہ سے قیمتوں میں اضافہ ناگزیر ہو گیا تھا۔ حکومت سیلز ٹیکس اور لیویز میں ایڈجسٹمنٹ کر کے عوام کو ریلیف دے رہی ہے۔ اوگرا سفارشات کے مطابق اضافہ کیا جاتا تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کہیں زیادہ ہوتیں۔ دنیا بھر میں ایندھن کی قیمتوں میں مسلسل اضافے کے باوجود مہنگائی پر قابو پانے کے حکومتی اقدامات کی بدولت پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں خطے کے ممالک کے مقابلے میں اب بھی کم ہیں۔ تفصیل بتا رہے ہیں حسن طارق بات۔ خطے کے دوسرے ملکوں میں دستیاب پیٹرول کی قیمت کو پاکستانی کرنسی میں بدلا جائے تو بھارت میں پیٹرول 250 روپے فی لیٹر تک فروخت ہو رہا ہے۔ چین میں پیٹرول کی قیمت 215 روپے فی لیٹر کے قریب پہنچ چکی ہے۔ سری لنکا میں پیٹرول 154 روپے 70 پیسے فی لیٹر فروخت ہو رہا ہے۔ ہانگ کانگ میں آسمان سے باتیں کرتی پیٹرول کی قیمت 447 روپے فی لیٹر سے تجاوز کر چکی ہے۔ برطانیہ میں پیٹرول کی قیمت 10 سال کی بلند ترین سطح 333 روپے فی لیٹر پر پہنچ گئی ہے۔ جرمنی میں 1 لیٹر پیٹرول کی قیمت 329 روپے 70 پیسے ہے۔ کینیڈا میں پیٹرول 226 روپے 56 پیسے فی لیٹر دستیاب ہے۔ کرونا وبا سے بین الاقوامی سپلائی چین متاثر ہونے کے بعد جہاں عالمی سطح پر افراط زر میں اضافہ ہو گیا ہے، وہیں پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات پر عائد ٹیکسز میں کمی اور روزمرہ اشیاء پر سبسڈی سے عوام کو ریلیف فراہم کی جا رہی ہے۔ حسن طارق بٹ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔
अमरीकी नाज़िम उल उमूर विलियम ए स्टीयर का कहना है कि अमरीका कोरोना वबा के खात्मे की कोशिशों में पाकिस्तान के साथ ताउन जारी रखेगा। इस्लामाबाद में EPI सेंटर के दौरे के मौके पर अमरीकी नाज़िम उल उमूर ने कहा कि अमरीका पाकिस्तान को 2 करोड़ 23 लाख इंसदाद कोरोना वैक्सीन बतौर इमदाद दे चुका है। गुज़श्ता हफ्ते भी फाइजर वैक्सीन की 70 लाख से ज़ायद खुराकें पाकिस्तान पहुंची हैं। पाकिस्तान को मज़ीद इंसदाद कोरोना वैक्सीन भी फराहम करेंगे। उन्होंने कहा कि कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ, हमें महफूज रहना है और इसके खात्मे के लिए मिलकर काम करेंगे। मुल्क भर में कोरोना के केसेस में खातर ख्वाह कमी आ रही है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 44,148 टेस्ट किए गए, जिनमें से 515 मुस्बत रिपोर्ट हुए। मुस्बत केसेस की शरह 1.16% रिकॉर्ड की गई। गुज़श्ता रोज़ कोरोना से मुतासरा मजीद 11 अफराद जान की बाजी हार गए, जिसके बाद अब तक जान की बाजी हारने वालों की मजमूई तादाद 28,507 हो गई। इस वक्त कोरोना से मुतासरा 22,741 मरीज इलाज हैं, जिनमें से 1,229 की हालत तशवीशनाक है। दूसरी जानिब मुल्क में कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीनेशन का अमल भी भरपूर अंदाज से जारी है। गुज़श्ता रोज़ पूरे मुल्क में 13,69,000 से ज़ायद अफराद की, जबकि मजमूई तौर पर अब तक 10 करोड़ 95,86,000 से ज़ायद अफराद की वैक्सीनेशन की जा चुकी है। और कोरोना के बाद कुछ बात करते हैं डेंगू के हवाले से। लाहौर में डेंगू के मरीजों की तादाद 2,938 हो गई है। 1,904 अफराद सरकारी हस्पतालों जबकि 1,034 मरीज निजी हस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं। डेंगू के मरीजों के लिए इलाज मुआलजे की बेहतर सहूलतों के साथ साथ इजाफी बिस्तरों की फरहमी भी यकीनी बनाई गई है। इस वक्त डेंगू के मरीजों के लिए मुख्तलिफ हस्पतालों में 1,400 से ज़ायद इजाफी बिस्तर मुख्तस किए गए हैं। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने तमाम हस्पतालों में डेंगू मर्ज के इलाज के लिए डॉक्टर्स, अद्वियात और दीगर तिब्बी सहूलतें यकीनी बनाने की हिदायत की है। ज़िलाई इंतज़ामिया ने लाहौर शहर में डेंगू क्रेश प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया है, जो 15 रोज़ तक जारी रहेगा। शहर की 37 यूनियन काउंसिल में डेंगू क्रैश प्रोग्राम का आगाज़ किया गया है। इस प्रोग्राम का पहला फेज़ 4 नवंबर से 11 नवंबर तक जारी रहेगा। डेंगू क्रैश प्रोग्राम में 600 टीमें बनाई गई हैं, जिनमें मजमूई तौर पर 1200 डेंगू वर्कर्स हिस्सा ले रहे हैं। पहले रोज़ 11,262 घरों में सर्वेलेंस की गई और 1,325 आउटडोर मकामात को चेक किया गया, जबकि 3,190 मकामात पर स्प्रे करवाया गया। DC लाहौर रोज़ाना की बुनियाद पर डेंगू टीमों के इजलास की सदारत कर रहे हैं और अवाम उन्नास को डेंगू टीमों के साथ ताउन की हिदायत की गई है। कराची के इलाके मलीर मेमनगोट में गैर मुल्कियों को शिकार से रोकने पर नौजवान के कत्ल के मुलजिम रुकन सूबाई असम्बली जाम अवैस को मलीर की अदालत में पेश कर दिया गया है। मकतूल नाजिम जोखियों के बुरसा ने MPA जाम अवैस कोहराम को नामजद किया है। पुलिस के मुताबिक मुलजिम जाम अवैस ने गुज़श्ता रोज़ रज़ाकाराना तौर पर गिरफ्तारी पेश की थी। अदालत से इस्तदा की गई कि तफ्तीश और साथियों से मुतालिक मालूमात के लिए जाम अवैस और दूसरे मुलजिमान का जिस्मानी रिमांड दिया जाए। अदालत ने मेंबर सूबाई असम्बली जाम अवैस कोहराम और दूसरे मुलजमान हैदर और मीर अली को 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। अदालत ने हुक्म दिया कि आइंदा समाअत पर इस हवाले से होने वाली पेशरफ पर रिपोर्ट भी पेश की जाए। मकतूल नाजिम जोखियों ने मलीर मेमनगोट में गैर मुल्कियों को शिकार से रोकने की वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड की थी। बाद में मकतूल नाजिम की तशद्दुद लाश मलीर मेमनगोट से मिली। मुलजिमान हैदर और मीर अली फार्म हाउस के मुलाजिम हैं। पाकिस्तान टेलीविज़न के मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता प्रोफेशनल्स को मैनेजमेंट के उसूलों के बारे में PTV अकेडमी इस्लामाबाद में खुसूसी कोर्स करवाया गया, जिसका एहतमाम PTV के ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट ने किया था। PTV अकेडमी ग्लोबल, होम, स्पोर्ट्स और हेडक्वार्टर के एडमिन, पर्सनल और ह्यूमन रिसोर्स समेत मुख्तलिफ शोबों में काम करने वाले प्रोफेशनल्स ने इस प्रोग्राम में बड़ी तादाद में शिरकत की। PTV अकेडमी इस्लामाबाद में होने वाले एक रोज़ा तरबियती सेशन में इंतजामी उमूर के माहिर रिटायर्ड मेजर मोहम्मद इरशाद आतिफ ने PTV से वाबस्ता प्रोफेशनल्स को मैनेजमेंट के उसूलों के बारे में तफसील से आगाह किया। चीफ ह्यूमन रिसोर्स ऑफिसर ताहिर मुश्ताक ने अपने ऑनलाइन खिताब में कहा कि PTV अपने ह्यूमन रिसोर्स को जदीद दौर के तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए उनकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो दे रहा है। उन्होंने कहा कि PTV के ह्यूमन रिसोर्स की तरबियत का बुनियादी मकसद ये है कि अफराद, इदारा और अहदाफ ये तीनों एक साथ बढ़ें और तरक्की करें। फिल्म इंडस्ट्री के मायनाज प्रोड्यूसर, हिदायतकार और राइटर शबाब किरानवी को हमसे बिछड़े 39 बरस बीत गए, मगर उनकी शानदार फिल्में आज भी इंडस्ट्री के लिए अकेडमी का दर्जा रखती है। शबाब किरानवी 1925 को भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश के इलाके किराना में पैदा हुए।
ان کو فلمی دنیا شباب کرانوی کے نام سے جانتی ہے۔ انہوں نے پاکستان کی فلمی صنعت کو مستحکم بنیاد فراہم کی اور فلم سازی کی تو معاشرتی مسائل اور معاشرتی روایات کو موضوع بنایا، جبکہ ہدایت کاری میں کئی فلموں کو عمل کر دیا۔ انہوں نے اپنے فلمی کریئر کے دوران 75 سے زائد فلمیں بنائیں، جبکہ 50 سے زائد فلموں کی ہدایت کاری کی۔ شباب کرانوی نے عنایت حسین بھٹی، کمال احمد رشدی، علی اعجاز، بابرہ شریف، انجمن اور غلام محی الدین جیسے نامور ستاروں کو فلمی افق پر نمودار کیا، جو بعد ازاں پوری آب و تاب سے جگمگائے۔ خوبصورت موسیقی شباب کرانوی کی فلموں کی خاص پہچان رہی۔ انہوں نے میڈم نور جہاں، ناہید اختر، احمد رشدی، مسعود رانا کی مدھر آوازوں میں لاتعداد فلمی گیت پیش کیے، جو آج بھی سننے والوں کو ماضی کے جھروکوں میں لے جاتے ہیں۔ شباب کرانوی کی فنی خدمات کے اعتراف میں نگار ایوارڈ سمیت کئی اعزازات سے انہیں نوازا گیا۔ فلم انڈسٹری کا یہ روشن ستارہ 5 نومبر 1982 کو صرف 57 سال کی عمر میں اس جہان فانی سے کوچ کر گیا۔ دبئی میں جاری ایکسپو 2020 میں پاکستانی پویلین میں پنجاب کے کلچر کو دکھایا گیا۔ پنجاب کی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے پاکستان سے فنکاروں نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ اس موقع پر پنجابی گانے، رقص اور ڈھول کی پرفارمنس کو پاکستانی پویلین میں موجود دیگر ملکوں کے شائقین بھی لطف اندوز ہوئے اور نئے فنکاروں کی کارکردگی کو خوب سراہا گیا۔ دبئی ایکسپو 2020 میں پنجاب کے کلچر کو نومبر کے پورے مہینے میں اجاگر کیا جائے گا، جس کا مقصد پنجاب کی ثقافتی، سیاحتی اور صنعتوں کو فروغ دینا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیراعظم عمران خان کی جانب سے مہنگائی سے متاثرہ غریب افراد کے لیے دیے جانے والے ریلیف پیکج کو کراچی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے سراہا ہے۔ مزید تفصیل ہمارے نمائندے علی اصغر ارباب سے۔ وزیراعظم عمران خان کی جانب سے دیے جانے والے تاریخی ریلیف پیکج سے مہنگائی سے متاثرہ افراد اور ملک کے غریب عوام کو سہارا ملے گا، جو رعایت پر آٹا، گھی اور دالیں خرید کر سکیں گے۔ وزیراعظم کے ریلیف پیکج کو کراچی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے سراہا ہے۔ سب سے زیادہ افیکٹو کلاس تھی، اس کو جا کے ڈائریکٹلی 6 مہینے کے لیے ریلیف دالوں میں، آٹے میں اور گھی پہ مل رہی ہے، تو یہ بہت بڑا ریلیف ہے۔ اور اتنا سنسیئر بندہ اس ملک کو ملا، یہ ہماری خوش نصیبی ہے۔ ہم کسی طرح سے ہر جگہ سے اس کو کامیاب کریں۔ عمران خان کا یہ بہت ہی اچھا اقدام ہے، تو اس میں جو بیسیکلی نچلا طبقہ ہے اس کو ریلیف دیا گیا۔ وزیراعظم کے اس پیکج پر عمل درآمد کے دوران شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے احساس پروگرام کا ڈیٹا استعمال کیا گیا ہے، جس سے غریب افراد کو ریلیف مل سکے گا۔ علی اصغر ارباب، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ ناظرین، منتخب جمہوری حکومت کا ہاتھ ہمیشہ عوام کی نبض پر ہوتا ہے۔ بلوچستان کے ٹریڈرز وزیر اعظم ریلیف پیکج کے حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں، بتا رہے ہیں کوئٹہ سے وقار احمد۔ ملک میں مہنگائی کی صورتحال اس وقت عوام کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ تنقید، اپوزیشن اور میڈیا کا بنیادی حق ہے، لیکن کووڈ-19 کے بعد آنے والے اکنامک ڈپریشن نے صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ دنیا کی بڑی معیشتوں کو بھی بہت بری طریقے سے متاثر کیا ہے۔ بلوچستان کے ٹریڈرز بھی وزیر اعظم ریلیف پیکج کو تاریخی قرار دیتے ہیں۔ پیکج سے نہ صرف عام آدمی کو ریلیف ملے گا بلکہ معیشت اور کاروبار میں بھی تیزی آئے گی۔ بہت خوشائند اقدام ہے خان صاحب کا۔ خان صاحب کی اسپیچ سے عوام کو بہت ریلیف ملا ہے، اور جو خان صاحب نے وعدہ کیا اس پہ امپلیمنٹ بھی ہوگا، اور یہ ملک میں انشاءاللہ بہت جلد اس پیکج کی باقاعدہ اس پہ کام بھی شروع ہوگا۔ ٹریڈرز کا کہنا ہے کہ کووڈ-19 کے بعد گلوبل اکنامک ریسیشن بہت بڑا چیلنج ہے۔ ہر روز مہنگائی کا مقابلہ کرتے عام آدمی کو وزیر اعظم پیکج سے فوری ریلیف ملے گا، لیکن ملکی معیشت کو دباؤ سے نکالنے کے لیے مزید لانگ ٹرم پلانز لانے ہوں گے۔ وقار احمد، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔ ناظرین، خبریں اور بھی ہیں، لیکن فی الوقت راولپنڈی، اسلام آباد اور اس کے مضافات میں آذان جمعہ کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ آئیے آذان سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو رزق کی کشادگی یا عمر کی درازی بھلی لگے وہ اپنے رشتہ داروں سے نیک سلوک کرے. मेरी बेडशीट, मेरे कपड़े, मेरी क्रॉकरी और मेरे घर का सामान कहाँ से मिलेगा मुझे हर चीज पे डिस्काउंट? दराज पे, वो भी 11/11 पे, 11 नवंबर से. तो फिर अभी ऐड टू कार्ट करें. दराज 11/11, बड़ी सेल की बड़ी बचत. السلام علیکم، میں ہوں قاسم علی. ناظرین آپ کو آگاہ کریں کہ محکمہ موسمیات کہتا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں مطلع ابر آلود رہے گا. تاہم اس دوران بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر بارش بھی ہو سکتی ہے، جبکہ پہاڑوں پر ہلکی برفباری کا امکان بھی ظاہر کیا گیا ہے. گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہا، جبکہ بالائی علاقوں میں موسم سرد رہا. ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی تفصیل کچھ یوں ہے. لے میں -4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا.